नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 6। इसका तर्जुमा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों की जानों से भी ज़्यादा अजीज़ हैं। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, और नबी करीम अलैहि अतयबुस्सलातु व अज़का तस्लीम की घर वालियाँ मोमिनों की माएँ हैं। इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने अज़वाज मुतहरात के लिए कानून साज़ी की है और कानून बनाया है कि अज़वाज मुतहरात उम्मत की माएँ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियाँ थीं, उनमें से 6 बीवियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरैश के कबीला से थी और 4 बीवियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर कुरैश से थी, यानी अरब से थी। एक बीवी आप अलैहिस्सलाम की बनी इसराइल से थी और एक बांदी जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोहबत फरमाई तो उनके पेट से एक बच्चा पैदा हुआ, वो मिस्र से थी। जो बीवियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरैशी ख़ानदान से थी वो 6 हैं। उनके नाम ये हैं: हज़रत खदीजतुल कुबरा, हज़रत सौदा, हज़रत उम्मे सलमा, हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा, हज़रत हफ्सा, हज़रत उम्मे हबीबा। ये 6 बीवियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरैश के कबीला से थी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना, और 4 बीवियाँ जो गैर कुरैश से थी उनके नाम ये हैं: हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश, हज़रत ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा, हज़रत जुवैरिया और हज़रत मैमूना। ये अरब से थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये बनी इसराइल से थी। मिस्र के बादशाह मकूकस ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक हदिया किया, खादमा दी भेजी हदिया के तौर पर। उनका नाम मारिया किब्तिया था, वो मिस्र से थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सोहबत फरमाई तो उनके पेट से हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पैदा हुए। ये वज़वाजुहु की तशरीह है। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 के मुताल्लिक़ हम अर्ज़ कर रहे थे। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, मैंने व अज़वाजुहु के मुताल्लिक़ अर्ज़ कर दिया था। आज के इस क्लिप में हम उम्महातुहुम के बारे में थोड़ी सी तफसीर ज़िक्र करेंगे। ये लफ्ज़ उम्महातुहुम जो है, 2 लफ्ज़ हैं, एक उम्महात और दूसरा हुम ज़मीर है। उम्महात लफ्ज़ जो है ये इसमें जमा मुअन्नस है और इसका मुफ़रद आता है। माँ के माना में, उम्महात माएँ माना करेंगे इसका। और पंजाबी में जैसे कहते हैं मावा, जिसको कहते हैं, और कहावत भी है मावा ठंडियाँ चावा। बहरहाल उम्महात का माना माएँ बनता है और हुम ज़मीर मोमनों की तरफ राजे है, लौट रही है। तो व अज़वाजुहु उम्महातुहुम का माना ये बनेगा कि अज़वाज मुतहरात यानी नबी करीम अलैहि अतयबुस्सलात व अज़का तस्लीम की बीवियाँ और घर वालियाँ ईमान वालों की माएँ हैं। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने कानून साज़ी की है। उम्महातुल मोमिनीन के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कानून बनाया है, पुख्ता और पक्का कानून, के अज़वाज मुतहरात मोमिनों की माएँ हैं। जैसा कि मुफस्सिरीन ने भी तफसीर ज़िक्र की है और कि जाला तशरीउन इन्नहुन्ना मिनहुम बिमंज़िलति उम्महातिहिम, यानी अज़वाज मुतहरात मोमिनों की माओं की हैसियत रखती हैं। किस चीज़ में मोमिनों की माओं की हैसियत रखती हैं? फरमाया कि वफ़ी वुजूब ताज़ीम, यानी अज़वाज मुतहरात वाजिब ताज़ीम है। हर मोमिन और मोमिना, मर्द और औरत को चाहिए कि वो अज़वाज मुतहरात की ताज़ीम करें और उनकी बड़ाई ज़िक्र करें और अपने दिल में, अपने जहन में उनके लिए वसात पैदा करें। और इसी तरह फरमाया कि वफ़ित तकरीम व तौक़ीर, अज़वाज मुतहरात वाजिब ताज़ीम भी हैं, वाजिब तकरीम भी हैं और वाजिब एहतराम भी हैं। मतलब यह है
کہ ازواج مطہرات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں اور گھر والیاں امت کے لیے واجب التعظیم ہیں، واجب الاحترام ہیں، واجب العزت ہیں۔ ہر مومن مرد اور عورت کو چاہیے کہ ان کی تعظیم بھی کرے اور ان کا احترام بھی کرے اور ان کی عزت بھی کرے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور وجوب کے حکم میں ہے یہ کہ ہر مومن مرد عورت پر ازواج مطہرات کی تعظیم کرنا، عزت کرنا واجب اور ضروری اور لازم ہے۔ اس سے اگلا جملہ اس سے بھی بڑا عجیب ہے، وہ فرمایا کہ وفی التقدیس، یعنی ازواج مطہرات جیسے واجب التعظیم، واجب التکریم، واجب التوقیر ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ازواج مطہرات واجب التقدیس بھی ہیں، یعنی ہر ایک زوجہ محترمہ کو، ہر ایک مومن کو چاہیے کہ وہ ان کو مقدس مانے، پاکیزہ مانے، مطہر مانے اور پاک دامن مانے، عزت مآب اور عفت مآب مانے۔ ہر ایک مومن کے اوپر یہ بھی واجب اور ضروری ہے، جیسے ہر ایک مومن اپنی حقیقی اور سگی ماں کو واجب الاحترام سمجھتا ہے، واجب التعظیم سمجھتا ہے، اس کا دفاع کرنا اور اس کا احترام کرنا لازمی سمجھتا ہے، اسی طرح ہر ایک مومن کو چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایک زوجہ کے متعلق تعظیم کا عقیدہ بھی رکھے، احترام کا عقیدہ بھی رکھے اور تقدیس کا عقیدہ بھی رکھے اور طہارت کا عقیدہ بھی رکھے، پاکیزگی کا عقیدہ بھی رکھے۔ اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، مفسرین نے اس کی تفسیر عجیب تفسیر کی ہے، فرمایا کہ وَزَوْجَاتُهُمْ طَاهِرَاتٌ، ہر ایک زوجہ محترمہ پاکیزہ ہے، پاک دامن ہے، سیرت کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے، اخلاق کے لحاظ سے وہ پاکیزہ اور پاک دامن ہے۔ اور اگلا جملہ عجیب فرمایا کہ وَعَلَى رَأْسِهِنَّ عَائِشَةَ رضی اللہ تعالی عنہا، کہ تمام کی تمام ازواج مطہرات پاک دامن اور پاکیزگی کے اعلیٰ معیار پر ہیں، اور ان سب کے اوپر پاک دامنی میں امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سرداری کرتی ہیں۔ پاکیزگی کا سب سے بڑا صحرا امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گلے میں ہے۔ اور یہ بات بھی واضح ہو کہ ازواج مطہرات فقط مومنوں کی مائیں ہیں، منافق کی، کافر کی، غیر مسلم کی مائیں نہیں ہیں۔ یہ میں اپنی طرف سے نہیں، حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اثر ہے۔ الشریعہ کتاب کا نام ہے، الامام ابو بکر محمد بن حسین الآجری رحمہ اللہ، متوفی سن 360 ہجری، یہ اپنی کتاب الشریعہ میں لکھتے ہیں، روایت نقل کرتے ہیں کہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتایا گیا کہ فلاں آدمی آپ کو ماں نہیں مانتا، ماں تسلیم نہیں کرتا، تو امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ صدقہ، ہاں ہاں وہ سچا ہے، سچ کہتا ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ بھئی امی آپ یہ کیسا کہہ رہے ہیں کہ وہ سچ کہتا ہے؟ فرمایا کہ انا ام المؤمنین ولست بام المنافقین، کہ میں مومنوں کی ماں ہوں، میں منافقوں کی ماں نہیں ہوں۔ اور اسی روایت سے ملتی جلتی روایت علامہ اصبہانی رحمہ اللہ المتوفی 535 ہجری، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں نقل کیا ہے، اس میں الفاظ تھوڑے سے مختلف ہے۔ اس میں کہا گیا کہ امی آپ کو فلاں آدمی ماں تسلیم نہیں کرتا، انہوں نے کہا سچ کہتا ہے، تو امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ وہ آپ پر صاب کرتا ہے، آپ پر نامناسب الفاظ کہتا ہے۔ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں ہاں وہ سچ کہتا ہے، میں مومنوں کی ماں ہوں، کافروں کی ماں نہیں ہوں۔ اس میں کافر کے الفاظ ہیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 میں جو ازواج مطہرات کے لیے قانون سازی کی ہے، قانون بنایا ہے، اس آیت مبارکہ پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے کیمرہ مین کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے اپنا قیمتی ٹائم دیا، محمد مدنی خان، اللہ تعالیٰ جزائے خیر نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔